बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। याली बदर तमाम दोस्तों को राजा मेमन की तरफ से गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज काफ़ी दोस्तों के काफ़ी रिश्तेदारों के मैसेजेस आए, कॉल आई। आज भी आए, कल भी आए थे। तो जैसे ही ये वीडियो का सिलसिला मैंने शुरू किया तो मुझे मैसेजेस और फ़ोन आने लगे दोस्तों के, रिश्तेदारों के, कि उन्होंने कहा कि आप क्या कर रहे हैं और आपको पता नहीं है कितने डेंजरस लोग होते हैं, इनकी अप्रोच कितनी होती है और क्यों इन ऐसी चीज़ों में पड़े। तो मैंने उनको इस बस एक ही उनको आंसर दिया कि मैं अल्लाह की ज़ात पे एक ही लड़का हूँ, मैं मुसलमान हूँ। मुझे एक चीज़ पर यकीन है कि मेरे मुकद्दर में जो वक्त मेरा लिखा हुआ होगा वो होगा, उसको कोई भी नहीं ठहरा सकता। ये तो छोटे चोर हैं, हमारे फौजी जो सरहदों पे खड़े हैं, जो दुश्मनों से लड़ रहे हैं, पता नहीं कितने रॉकेट लॉन्चर और कितनी चीज़ों को फेस करते हैं, बर्फ़ के पहाड़ों पे खड़े होते हैं, वो भी तो हमारे बच्चे हैं, वो भी तो हमारी वजह से ही लड़ रहे हैं। तो ये तो घर के चोर हैं, ये तो छोटे चोर हैं। इनसे अगर हम डर जाएंगे तो फिर हम आते हैं हम अपने टॉपिक पे। मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी कहा था कि नेक्स्ट वीडियो में मैं काफ़ी चीज़ें, बहुत बड़ी चीज़ें इंकिशाफ करूँगा। तो आज वही चीज़ें, वही बातें मैं इंकिशाफ करने वाला हूँ। ये जनाब, ये चोरी हज़ारों की नहीं, लाखों की नहीं, करोड़ों की नहीं, बल्कि अरबों रुपए की चोरी है। जब भी कोई इदारा कोई टेंडर या कोटेशन करता है तो उसमें वो मेंशन करता है कि भाई जो भी कंपनी इसमें पार्टिसिपेट करेगी, जो भी वो रेट देगी, वो उसमें ऑल टैक्सेस उस पे लागू होंगे, यानी ऑल टैक्सेस उससे रेट से माइनस होंगे। थोड़ा सा मैं इसको आपको ब्रीफ करता चलूँ कि मैं एक मिसाल देता हूँ कि मुझे एक इदारे ने कोटेशन मांगी एक पेन की, फॉर एग्जांपल मैं वो मार्केट का रेट लूँगा, फिर उसमें मैं जो टैक्सेस हैं वो लगाऊंगा, प्लस में फिर अपना प्रॉफिट लगाऊंगा और फाइनल करके मैं वो रेट इदारे को दूंगा। जब वो रेट इदारे को अप्रूव होगा तो अदारा मुझे हम उसका ऑर्डर, सप्लाई ऑर्डर उसका मुझे इशू करता है। लेकिन जो हमारे एक्सपर्ट चोर जो हैं, उन्होंने वहाँ पे इतनी टेक्निकली तौर पे एक अपना फार्मूला बनाया हुआ है कि उसमें जो टैक्सेस हैं वो प्लस नहीं और माइनस नहीं हो रहे, वो प्लस होते हैं। एक्सपर्ट जो है, और मैं हमें ये वाहिद इदारा होगा जहाँ पे ऐसा होता है। होता ये है कि अगर फॉर एग्जांपल 1.5 रुपीस की अगर कोई पेन है तो उसमें 18 रुपये, 18% सेल टैक्स उसमें से माइनस होता है और नेट अमाउंट उसका होता है 82 रुपीज़। लेकिन जो हमारे जो इदारा है, हमारी जो यूनिवर्सिटी है, वो ऐसा नहीं करती। जो यूनिवर्सिटी की जिसकी हम बात कर रहे हैं उसके एक्सपर्ट जो चोर हैं, ये एक्सपर्ट जो परचेजिंग ऑफिसर है, उसने एक अपना फार्मूला बनाया हुआ है। उसने वो क्या करते हैं कि 86 रुपीज़ पहले रेट लिखते हैं, फिर उसमें से प्लस करते हैं 40 रुपीज़ सेल टैक्स, वो अमाउंट हो जाता है 100 रुपीज़। यानी 4 डे का गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को लॉस, 4 डे का उनके चहीते जो वेंडर हैं उनको प्रॉफिट। बात 4 रुपये की नहीं है, बात हज़ारों की नहीं है, बात लाखों की नहीं है, बात
کروڑوں کی نہیں ہے، بات ہوتا کہ اربوں میں بڑھتی ہے، کیونکہ ان یونیورسٹیز کا بجٹ ایئرلی کم سے کم بھی 3 سے 4 کروڑ ارب روپے ہے، 3 سے 4 ارب ایئر کا۔ اور یہ فارمولا پتہ نہیں کتنے سالوں سے، 10 سال 15 سال سے وہ یوز کر کے گورنمنٹ آف پاکستان کو کروڑوں اور اربوں روپے کا لوس دے رہے ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے اتنا بڑا فالٹ وہاں پہ آنے والے آڈیٹر کو بھی نظر نہیں آتا، یا نظر نہیں آتا یا وہ جان بوجھ کے وہ آنکھیں بند کر کے چلے جاتے ہیں اور گورنمنٹ آف پاکستان کو کروڑوں روپے کا لاس دیتے ہیں، اربوں روپے کا لاس دے جاتے ہیں۔ ابھی تک میرے خیال میں کوئی ٹھیک ٹھاک، کیونکہ وہ جب ڈپارٹمنٹ انکوائری کرے گی، ڈپارٹمنٹ چیک کرے گا، تو کبھی ہی اس کا ریئل اماؤنٹ سامنے آئے گا کہ کتنے یہ فارمولا کب سے یوز ہو رہا ہے، 10 سال سے ہو رہا ہے، 15 سال سے ہو رہا ہے، 20 سال سے ہو رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تبھی اسی کا اندازہ لگایا جائے گا، پتہ پڑے گا کہ کتنے اربوں میں ہیں، کتنے اربوں میں ہیں، تب پتہ پڑے گا۔ پوائنٹ آؤٹ کرنا ہمارا کام ہے، بقایا اس کی انویسٹیگیشن کرنا اعلیٰ اداروں کا کام ہے۔ تو خدا را آپ چھوٹے چوروں کے پیچھے تو لگ جاتے ہیں، جو بڑے ادارے میں بڑے چور بیٹھے ہیں ان کو پکڑیں۔ میں نے ان بڑے اداروں کو میل بھی کی ہیں، لیکن ان بڑے اداروں کو ابھی تک ان کے پاس ٹائم نہیں ہے کہ اتنے بڑے چوروں کو وہ انویسٹیگیٹ کریں۔ وہ ابھی تک، میں نے ڈے آف فرسٹ سے جیسے کہا تھا کہ اپنی من مستی سے وہ کما رہے ہیں، کر رہے ہیں، سالوں سے ایک ہی بندہ ہے، ایک ہی پرچیزنگ آفیسر وہاں پہ اس کرسی پہ بیٹھ کے ارب پتی بن گیا۔ میرا جو کام تھا میں وہ کر رہا ہوں، بقایا اداروں کا کام ہے، ادارے کام کریں، اس کو انویسٹیگیٹ کریں۔ میں ان اعلیٰ اداروں کو اینی ہاؤ ان بڑے چوروں کو ڈسکلوز ان سے کرواؤں گا۔ پھر جہاں تک میرا بس چلا، جہاں تک آپ لوگوں کا ساتھ رہا، میں انشاءاللہ، کیونکہ یہ وہ ادارے ہیں جہاں پہ ہمارا مستقبل بنتا ہے، ہمارے بچوں کا مستقبل بنتا ہے، ہمارے ملک کا مستقبل بنتا ہے۔ اگر ان ایسے اداروں میں اتنی بڑی کرپشن ہوتی رہی تو ان اداروں میں کہاں سے پھر وہ ہے نا، کلاسوں میں مائکس آئیں گے، کلاسوں میں ہے نا اسپیکرس آئیں گے، کلاسوں میں صحیح چیئرس آئیں گی۔ میں ان بڑے چوروں کو ڈسکلوز کر کے ہی دم لوں گا۔ پھر مجھے جہاں تک جانا پڑا میں جاؤں گا۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں اور پلس میں میرا ساتھ دیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔